नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। जी अल्हम्दुलिल्लाह व मा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह। आज हमारा पारा नंबर 23 है और सूरा यासीन है, आया नंबर 22 है। इल्म सिखाने वाला काबिल रश्क इंसान है। हदीस है कि रश्क सिर्फ दो आदमियों पे किया जा सकता है, एक वो जिसे अल्लाह ने माल दिया और वो उसको अल्लाह के रास्ते में बेदरे खर्च करता है, और दूसरा जिसको अल्लाह ने हिकमत दी और यानी कुरान का इल्म दिया और सुन्नत का इल्म दिया और वो उसके मुवाफिक फैसले करता है और उसकी तालीम भी देता है और वो दूसरों को सिखाता भी है। तो इल्म फैलाने वालों के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी की कि फरमाया कि जिसने हम में से कोई बात सुनी और फिर उसको दूसरों तक पहुंचाया, और मतलब फिर अल्लाह ताला उस शख्स को तरोताजा रखे। और आज के सबक का आगाज हमारी बहुत ही प्यारी सी प्रिंसेस, छोटी सी बच्ची हैं आयशा, वो अपनी तिलावत से करेंगी। जी आयशा, अनम्यूट योर माइक। यस आयशा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Aisha, how are you? I'm fine, how are you? I am very well. I'm very excited. It was a very pleasant surprise for me that Aisha will do the tilawa. Start, sweetie. चल चल लाउड चलो स्टार्ट करो चलो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يعبدوني الرحمن بدون لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. صدق الله العظيم. Well done, Aisha. Beautiful was. Alhamdulillah. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. जी, पीछे वाली बात जो है वो जारी है अभी। ये वो जो आदमी है वो क्या कहता था अपनी कौम से, या कौम इत्तबिउल मुरसलीन, ऐ मेरी कौम इन रसूलों के रास्ते पे चलो, ऐसे लोगों की राह पे जो तुमसे कुछ मुआवजा नहीं मांगते, यानी इसमें उनका अपना कोई फायदा नहीं है, और जो वो बात बता रहे हैं और वो बात भी सच्ची बात है। और फिर वो कहता है, दलील पेश करता है, मुझे क्या हो गया है कि मैं उसकी इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया, और तुम सब भी, सिर्फ ये नहीं कि मैं, तुम सब भी उसी की तरफ ही लौटाए जाओगे। अल्लाह अकबर। कहा जाता है कि उस शख्स का नाम हबीब नजार था, पेशे के लिहाज से वो बढ़ई था, तो अल्लाह ताला ने उसको फिर तौहीद की तरफ गाइड किया। तो फिर आगे मजीद जो है वो ये कि वो शख्स दौड़ता हुआ आया, उसको इल्म, उसको सच बात का पता चला, तो वो ये नहीं कि अपनी जगह पे बैठा रहा, बल्कि वो हिकमत वाला था, वन मैन आर्मी, अकेला शख्स था, पूरी कौम उसके खिलाफ थी, उसको पता भी था कि इसका नतीजा क्या निकलेगा, लेकिन फिर भी उसने हक बात की। उसने कहा, वो जारी है अभी उसकी कन्वर्सेशन, कि मैं उसे छोड़कर ऐसे माबूदों को बनाऊं कि अगर रहमान मुझे को नुकसान पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मुझे कुछ भी नफा ना पहुंचा सके और ना ही वो मुझे बचा सकें। यानी कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो फिर तो मैं क्या होगा, फिर तो मैं यकीनन खुली गुमराही में से हूंगा। इन्नी आमनतु बि रब्बिकुम फस्माउन, मेरी सुनो, मेरी यानी बात सुनो, मैं तो सच्चे दिल से तुम सब के रब पर ईमान ला चुका हूं। तो उसकी तौहीद और इकरार तौहीद की वजह से उसकी कौम ने उसको कत्ल जब करना चाहा तो उसने
उसने पैगंबरों से खिताब कि उसने ये कहा कि पैगंबर जो हैं उनका मकसद यानी कि अल्लाह पे ईमान लाना है, अपने ईमान पर इन पैगंबरों के ईमान पे तुम भी गवाह रहना। और अपनी कौम से वो खिताब करके कहता है कि अब मैं मतलब अल्लाह ताला से वो यही दुआ उसकी होती है कि मुझे इस्तकामत अता फरमाए। और ये कि फिर उन लोगों ने उसको मार डाला, और ये कि पैगंबरों से भी खिताब करके उसने कहा कि मकसद अपने ईमान पर और इन पैगंबरों को गवाह यानी उसको बनाना था। पैगंबरों को भी खिताब करता है और अपनी कौम को भी खिताब करता है। और यहाँ पे फिर कौम ने उसको मार डाला। उसने कहा, और उससे कहा गया कि मैं तू जन्नत में चला जा, कि अल्लाह ताला ने उसको उसके इखलास की वजह से उसको जन्नत में दाखिल कर दिया। तो जन्नत में जाके भी अपनी कौम का वो खैरखा है, कहने लगा काश मेरी कौम को भी इल्म होता। सुभान अल्लाह। बिमा गफर अली रब्बी वजअलनी मिनल मुकरिमीन, के मुझे मेरे रब ने बख्श दिया और मुझे बाइज्जत लोगों में से कर दिया। सुभान अल्लाह। कि यानी जिस ईमान और तौहीद की वजह से मुझे मेरे रब ने बख्श दिया, काश कि मेरी कौम को इस बात का इल्म हो जाए ताकि वो भी ईमान और तौहीद को अपनाकर अल्लाह की मगफरत और नेमतों के मुस्तहिक हो जाएं। इस तरह उस शख्स ने मर कर भी अपनी कौम की खैर ख्वाही की। और एक मोमिन सादिक को ऐसा ही होना चाहिए कि वो हर वक्त दूसरों की खैर खाई करे, बदख्वाही ना करे, उनकी सही रहनुमाई करे, उनको गुमराह ना करे। बेशक लोग इसे जो चाहे कहें, जिस किस्म का भी सलूक करें, हत्ता कि उसको मार भी डालें, लेकिन ऐसे लोगों का अजर फिर अल्लाह ताला के हाँ होता है। उसके बाद हमने उसकी कौम पर आसमान से कोई लश्कर ना उतारा, उसकी जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि कौम की ये तहकीर थी कि अल्लाह ताला ने पसंद ही ना फरमाया कि उन पे कोई लश्कर उतारा जाए। और ना ही और ना इस तरह हम उतारा करते हैं। वो तो सिर्फ जोर की चीख थी कि वो यकायक सब बुझ के रह गए। कहते हैं कि हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने एक चीख मारी थी जिसकी वजह से उनकी जिस्मों से रूहें निकल गईं और वो बुझी हुई आग की तरह हो गए। ऐसे बंदों पे अफसोस है, कभी भी कोई रसूल उनके पास नहीं आया जिसकी हंसी उन्होंने ना उड़ाई हो। क्या उन्होंने नहीं देखा कि उनसे पहले बहुत सी कौमों को हमने गारत कर दिया और वो उनकी तरफ लौट कर नहीं आएंगे। और नहीं है कोई जमात मगर ये कि वो जमा होकर भी हमारे सामने हाजिर की जाएगी। वआयतुल लहुमुल अर्दुल मैतह अहयैनाहा वअखरजना मिनहा हब्बन फमिनहु याकुलून। आया 33 सूरह यासीन। और उनके लिए एक निशानी खुश्क जमीन है। ठीक है, यानी कि अल्लाह ताला के वजूद और उसकी कुदरत कामिला की एक निशानी जो है वो मुर्दा यानी जमीन है, जिसको हमने जिंदा किया और उससे गल्ला निकाला जिसमें से सब खाते हैं। तो इसी तरह इंसानों को भी इसी जमीन से उठा खड़ा किया जाएगा। वजालना फीहा जन्नातिन मिन नखीलिन व अनाबिन व फज्जरना फीहा मिनल उयून। और हमने इसमें खजूरों और अंगूरों के बागात पैदा कर दिए हैं और जिनमें हमने चश्मे भी जारी कर दिए हैं। जी, दो नेमतें बहुत बड़ी जो काफी खजूरें तो आजकल हम माशाल्लाह सहरी इफ्तारी में हर कोई खजूर खा रहा है और इनके फवाइद भी बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि उस वक्त अरबों में खजूर और अंगूर ये दो फल जो हैं इनमें बहुत इस्तेमाल होते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये जो फल हैं ये भी किसने पैदा किए हैं। अगर अल्लाह इनको पैदा ना करता तो पूरी दुनिया भी कोशिश करके तो इनको पैदा नहीं कर सकती थी। तो ये है कि फिर भी ये लोग कुफर पे अड़े हुए हैं। लियाकुलु मिन समरिही व मा अमिलतहु अयदीहिम अफला तशकुरून। अल्लाह ताला कह रहे हैं तअज्जुब की बात है ताकि लोग इसके फल खाएं और उसको इनके हाथों ने नहीं बनाया। सुभान अल्लाह। फिर क्यों ये शुक्रगुजारी नहीं करते। अल्लाह अकबर। तो यहाँ पे ये है कि जब आजकल खास तौर पे जब पूरी फैमिली इकट्ठी बैठती है, अल्लाह के फजलो करम से सब दस्तरखान भरे हुए होते हैं, हर तरह तरह की नेमतें होती हैं वहां पे। तो अगर किसी के घर अफ्तार पे जाएं तो पूछते हैं, कोई चीज पसंद आ जाए कि ये किसने बनाया, और फिर उसकी बड़ी तारीफ की जाती है। लेकिन जिस रब ने हकीकी ये सारी चीजें बनाई हैं, अगर ये तमाम नेमतें कोई भी, हम तो सिर्फ उनको ग्रोसरी स्टोर से उठा के ले आए हैं धो के, तो बस चले फ्रूट काट दिए और बाकी चलो जो कुछ पकाना करना था कर लिया। लेकिन
حقیقی جو ذات ہے اس کو بنانے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر یہ شکر گزاری کیوں نہیں کرتے. سبحان الذی خلق الازواج کلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون. وہ پاک ذات ہے. سبحان الذی، تعجب کے وقت سبحان اللہ کہا جاتا ہے، جس نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، خواہ وہ زمین کی اگائی ہوئی چیزیں ہوں، خواہ خود ان کے نفوس ہوں، خواہ وہ چیزیں ہوں جنہیں وہ جانتے بھی نہیں. سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ ساتھ زمین کی ہر پیداوار کو جوڑوں میں، نر اور مادہ میں پیدا کیا ہے. اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکت وہ واحد ذات ہے جس کا کوئی جوڑا نہیں ہے. اس کے علاوہ چاہے وہ حیوانات ہیں، نباتات ہیں، سمندر کی مخلوقات ہیں، کچھ بھی ہے، انسان ہے، ہر کسی کا دن ہے، اس کا جوڑا آپ کو رات نظر آئے گا. ہر چیز کا جوڑا موجود ہے. اور ان کے لیے ایک نشانی رات ہے جس سے ہم دن کو کھینچ لیتے ہیں تو وہ یکا یک اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. سبحان اللہ. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک بہت بڑا نمونہ ہے. اور سورج جو مقررہ راہ ہے اس پہ چلتا رہتا ہے. سبحان اللہ. جو اللہ نے اس کے لیے راستہ مقرر کر دیا ہے اس پہ وہ چلتا رہتا ہے، وہیں سے آغاز کرتا ہے، وہیں سے وہ اختتام کرتا ہے. اور سورج یا ہماری گیلیکسی کا انسان مطالعہ کرے تو عقل دھنگ رہ جاتی ہے کہ پتہ نہیں اس گیلیکسی کے کتنے زیادہ سورج ہیں، اور ان میں سے صرف ایک سورج ہے جو کہ ہمیں نظر آتا ہے. سبحان اللہ. اور اتنے زیادہ ستارے اور سیارے ہیں لیکن پھر بھی کسی میں کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا، کوئی کسی سے ٹکراتا نہیں. تو اتنی بڑی گیلیکسی کو جو چلانے والی ذات ہے وہ یہ ہے اندازہ، یہ اس کا اندازہ ہے، غالب ہے، با علم والا. اور چاند کی بھی ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں. یعنی کہ سب ستارے جو ہیں وہ اللہ غالب کے قبضے میں ہے، یہاں تک کہ وہ لوٹ کر کھجور کی پرانی ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے. یعنی جب اپنی آخری منزل پہ چاند پہنچتا ہے تو بالکل باریک اور چھوٹا ہو جاتا ہے، کھجور جیسے کھجور کی پرانی ٹہنی جو سوکھ کر ٹیہڑی ہو جاتی ہے. نہ آفتاب کی مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے. سبحان اللہ. اور نہ رات دن سے پہلے آگے بڑھ سکتی ہے. اور سب کے سب اپنے آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں. اللہ اکبر. اور پھر بھی جیسے میں نے پہلے کہا کہ کوئی آپس میں ٹکراتا نہیں ہے. اور ان کے لیے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا، کہ اللہ تعالیٰ نے سمندر میں کشتیوں کا چلنا کتنا زیادہ آسان کر دیا ہے. سبحان اللہ. اور یہ کہ اور اس کے لیے اس جیسی اور چیزیں پیدا کی جن پر وہ سوار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی صرف کشتی نہیں، اس کے علاوہ ہوائی جہاز اور باقی جتنی بھی آمد و رفت کی چیزیں ہیں، سامان تجارت ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے، نقل و حمل کے لیے، تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں سے ہی آگے بنی ہوئی ہیں. اور اگر ہم چاہتے تو انہیں ڈبو دیتے، پھر نہ تو کوئی ان کا فریاد رس ہوتا اور نہ وہ بچائے جاتے. لیکن ہم اپنی طرف سے رحمت کرتے ہیں اور ایک مدت تک کے لیے انہیں فائدے دے رہے ہیں. ہر چیز کی ایک لمٹ ہے، ایک مدت ہے. جب وہ مدت پوری ہو جائے گی تو پھر بس ختم، کھیل ختم. اور ان سے جب کبھی کہا جاتا ہے کہ اگلے پچھلے گناہوں سے بچو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آیَةٍ مِّنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. اور ان کے پاس تو ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی نہیں آتی جس سے وہ بے رخی نہ برتتے ہوں. یعنی جو بھی نشانی آئے توحید اور صداقت کی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی، جب بھی کوئی نشانی سامنے آئے اس کو پہ غور و فکر نہیں کرتے کہ اس میں کیا فائدہ ہے، بلکہ اس میں سے غلطیاں ہی نکالتے ہیں. اور ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کے دیو میں سے کچھ دو، تو وہ کفار ایمان والوں کو جواب دیتے ہیں کہ ہم انہیں کیوں کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا پلا دیتا، تم تو ہو ہی کھلی گمراہی میں. سبحان اللہ. اللہ اکبر. یعنی یہ کہ غربا کی مدد کرو تو پھر کھلے وہ کس طرح، یعنی کہتے کہ اگر اللہ چاہتا تو غریب کی مدد خود ہی کر دیتا. تو یہ ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اس طرح ایک دوسرے کو دینے سے کس طرح دلی محبتیں بڑھتی ہیں اور
دلوں کے کینے اور بغض دور ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دے رہا ہوتا ہے اس کے رزق میں، اس کے اعمال میں مطلب کتنا زیادہ اضافہ ہوتا ہے. اس طرح لینے والا بھی جو ہے جب وہ شکر گزاری کرتا ہے کس طرح، مطلب یہ اللہ تعالیٰ کا ایک سسٹم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب سچا ہوگا، سچے ہو تو بتلاؤ. ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، آیا 49 ہے. انہیں صرف ایک سخت چیخ کا انتظار ہے جو انہیں آپ پکڑے گی، اور یہ باہم لڑائی جھگڑے ہی نہ ہوں گے. یعنی کہ یہ لوگ بازاروں میں بھی خرید و فروخت کر رہے ہوں گے، حسب عادت بحث و تکرار جاری ہوگی کہ اچانک سور پھونک دیا جائے گا اور قیامت برپا ہو جائے گی. اور یہ نفخہ اولا، سب سے پہلا جو نفخہ ہے یہ ہوگا. پھر اس کے بعد دوسرا نفخہ ہوگا جس کو نفخہ فضا کہتے ہیں، یعنی کہ پھر سب فوت ہو جائیں گے. پھر نفخہ صعق، یعنی کہ اس کے بعد جو پہلا نفخہ جو ہے اس کو نفخہ فضا کہا جاتا ہے. دوسرا نفخہ نفخۃ الصعق، جس سے اللہ تعالیٰ کے سوا اور اس کے چند فرشتوں کے علاوہ اور باقی جن کو اللہ تعالیٰ زندہ رکھنا چاہے گا سب موت کی آغوش میں چلے جائیں گے. تو اس وقت نہ تو یہ وصیت کر سکیں گے اور نہ ہی یہ لوگ اپنے اہل میں واپس لوٹ سکیں گے. دوسرا نفخہ جب پھونکا جائے گا، نفیخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون، تو سور پھونکتے جاتے ہی سب کے سب اپنی قبروں سے اپنے پروردگار کی طرف تیز تیز چلنے لگیں گے. کچھ کہتے ہیں یہ دوسرا نفخہ ہے، کچھ کہتے ہیں یہ تیسرا نفخہ ہے. بہرحال قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، کہیں گے ہائے ہائے ہمیں ہماری خوابگاہوں سے کس نے اٹھا دیا. یہی ہے جس کا وعدہ رحمان نے دیا تھا اور رسولوں نے سچ سچ کہہ دیا تھا. یہ نہیں ہے مگر ایک تند آواز کہ یکا یک سارے کے سارے جمع ہو کر ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے. بس آج کسی شخص پر کچھ بھی ظلم نہ کیا جائے گا اور تمہیں نہیں بدلا دیا جائے گا مگر صرف ان ہی کاموں کا جو تم کیا کرتے تھے. اللہ اکبر. جنتی لوگ آج کے دن اپنے دلچسپ مشغلوں میں حشاش بشاش ہیں، تو جنت والوں کو جنت میں پہلے ڈال دیا جائے گا اور خوش باش ہنستے کھیلتے وہ جنت میں جائیں گے، اور وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں مسحریوں پہ تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے. ذرا پکچر کریں یہاں پہ نہ کبھی مردوں کو میاں بیوی کو کبھی چانس بھی نہیں ملتا کہ آرام سے گھر میں بیٹھ کے بات کر لیں. میاں بیچارہ اپنے کاموں میں مشغول، بیوی گھر کے کام، بچے بزی، رات کو تھکا ہوا انسان، تو وہاں پہ بس پھر فراغت ہی فراغت ایک دوسرے کے ساتھ جو ہیں وہ مسحریوں پہ. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اتنا اکرام کرے گا، آرام سے انسان جو ہے وہاں پہ بیٹھے گا، کمپنی بھی ہوگی. انسان کے پاس چاہے دنیا کی ساری دولتیں ہوں اور لیکن اس کے پاس وہ کمپنی نہ ہو جس کو وہ انجوائے کرتا ہے، اکیلا ہو انسان تو پھر تمام نعمتیں بیکار ہوتی ہیں، اس کو وہ انجوائے نہیں کرتا. لیکن دیکھیں جنت میں ہر چیز، آپ آگے آگے پڑھیں گے، ٹیمپریچر، عمر، مطلب کھانا پینا، ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے خیال رکھا ہے، اور ان کے لیے جنت میں ہر قسم کے میوے ہوں گے، وہ جو کچھ بھی طلب کریں گے. کہا جاتا ہے کہ جنت میں بھوک نہیں لگے گی، لیکن یہ سارا کھانا پینا صرف ٹیسٹ کے لیے ہوگا، ذائقے کے لیے کہ چکھیں اس کو. سلام قولا من رب رحیم، مہربان پروردگار کی طرف سے انہیں سلام کہا جائے گا. اے گناہگارو آج تم الگ ہو جاؤ. سبحان اللہ. اہل ایمان سے الگ ہو کے کھڑے ہو، یعنی میدان حشر میں اہل ایمان اور اطاعت والے اہل کفر اور معصیت والوں سے الگ کر دیے جائیں گے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ مجرمین ہی کو مختلف گروہوں میں الگ الگ کر دیا جائے گا. مثلا یہودیوں کا گروپ علیحدہ، عیسائیوں کا گروپ علیحدہ، صابیوں کا علیحدہ، مجوسیوں کا علیحدہ، وغیرہ وغیرہ. علم اے اولاد آدم، کیا میں نے تم سے قول و قرار نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا، وہ تو تمہارا اللہ دشمن ہے. اللہ اکبر. اور میری ہی عبادت کرنا، سیدھی راہ یہی ہے. شیطان نے تو تم میں سے بہت ساری مخلوق کو بہکا دیا، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ تم میں اتنی عقل بھی نہیں کہ وہ تمہارا دشمن ہے، اس کی اطاعت نہیں کرنی، اور میں تمہارا رب ہوں، میں ہی تمہیں روزی دیتا ہوں،
اور میں ہی تمہاری دن رات حفاظت کرتا ہوں، لہٰذا تمہیں میری نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ یہی وہ دوزخ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جائے گا۔ اصلوها اليوم بما کنتم تکفرون، اپنے کفر کا بدلہ پانے کے لیے آج اس میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ اکبر۔ اور ہم ان آج کے دن ان کے منہ پہ مہر لگا دیں گے، منہ سے نہیں، پھر وہ بولنے کی کوشش کریں گے نا کہ ہم نے ایسا نہیں کیا تو ایسا نہیں، تو منہ سیل کر دیے جائیں گے۔ اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے، سب سے پہلے ہاتھ بولیں گے، اس کے بعد باقی کے عضو، اور ان کے پاؤں گواہیاں دیں گے ان کاموں کی جو وہ کرتے تھے۔ تو مہر لگانے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ مشرکین مکہ وہاں بھی جھوٹ بولیں گے، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو بولنے کی یہ صلاحیت ہی ان سے لے لے گا، لیکن باقی اعضاء ان کے جو ہیں ان کو پھر بولنے کی اجازت دے دی جائے گی۔ اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھیں بے نور کر دیتے، مگر یہ راستے کی طرف دوڑتے پھرتے، لیکن انہیں کیسے دکھائی دیتا۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ پر ان کی صورتیں مسخ کر دیتے، پھر نہ وہ چل پھر سکتے ہیں اور نہ وہ لوٹ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی نہ آگے جا سکتے نہ پیچھے لوٹ سکتے، بلکہ پتھروں کی طرح ہی ایک جگہ پڑے رہتے۔ سبحان اللہ۔ اور جسے ہم بوڑھا کرتے ہیں اسے پیدائشی حالت کی طرف پھر الٹا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی لمبی عمر جس کو ملتی ہے نا، وہ پیدائش کو، اس کی پیدائش کو بدل کر برعکس حالت میں کر دیتے ہیں۔ یعنی جب وہ بچہ ہوتا ہے اس کی نشو و نما جاری ہوتی ہے اور اس کی عقلی اور بدنی تمام قوتوں میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے حتیٰ کہ جوانی کو پہنچتا ہے، اس کے برعکس پھر یہ ہے کہ آہستہ آہستہ دوبارہ ریورس سب کچھ ہو جاتا ہے اور ایک بالکل بچے کی طرح یعنی کہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے۔ نہ تو ہم نے اس پیغمبر کو شعر سکھائے ہیں اور نہ اس کے لائق ہے، وہ تو صرف نصیحت اور واضح قرآن ہے تاکہ وہ ہر اس شخص کو آگاہ کر دے جو زندہ ہو، یعنی کہ جس کا دل زندہ ہو، یعنی جس کا دل حق کو قبول کرے اور کافروں پر حجت ثابت ہو جائے۔ آیا نمبر 71 ہے، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے چوپائے جانور بھی پیدا کر دیے جن کے یہ مالک ہو گئے۔ یعنی کہ اپنے، کوئی کہتا ہے نا کہ میں نے یہ چیز بنائی ہے، کبھی کو کہتا ہے، پھر کہتے ہیں کہ جی میں نے اپنے ہاتھوں سے یہ چیز بنائی ہے، آپ کے لیے بنائی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس میں کوئی شریک نہیں ہے، انتہائی اپنائیت اور محبت سے وہ چیز بنائی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے یہ چیزیں ساری جو بنائی ہیں، اور ان ساری چیزوں کا مقصد کیا ہے؟ ایک انسان کی خدمت کرنا۔ اور ان مویشیوں کو ہم نے ان کا تابع فرمان کر بنا دیا ہے، جن میں سے بعض تو ان کی سواریاں ہیں اور بعض گوشت کھاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ جو جانور ہیں لا تعداد ان کے فائدے ہیں، اور ان سے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، اور مشروبات بھی، یعنی کہ انہی سے مطلب جو ہے وہ سالڈ اور جو لیکوڈ سب کچھ ہی حاصل ہوتا ہے۔ گوشت بھی ان کا کھاتے ہیں، اور گوشت میں سے اس کے بعد جو دودھ ہے، اس کے بعد دودھ کی جو پروڈکٹ ہے، اس کے بعد اس سے یوگرٹ، چیز، واللہ عالم کیا کیا، اتنی لمبی لسٹ ہے کہ ایک صرف ایک جانور سے یہ سارا کچھ حاصل ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ان کو عقل نہیں ہے کیا؟ پھر بھی یہ شکر ادا نہیں کریں گے، اور وہ اللہ کے سوا دوسروں کو معبود بناتے ہیں تاکہ وہ مدد کیے جائیں، حالانکہ ان میں ان کی مدد کی طاقت نہیں ہے، لیکن پھر بھی مشرکین ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے ہیں۔ یعنی کہ یہ جن کی عبادتیں کرتے ہیں نا، بت اور جو کچھ انہوں نے پالے ہوئے ہیں، ان کو ان کی خدمت کرنی پڑتی ہے، چڑھاوے چڑھائیں، جا کے ان کی لک آفٹر کریں سب کچھ۔ فلا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون، بس آپ کو ان کی بات غمناک نہ کرے، ہم ان کی پوشیدہ اور اعلانیہ سب باتوں کو بخوبی جانتے ہیں۔ تو اگر انبیاء غمناک ہوتے تھے لوگوں کی باتوں سے، تو ہم تو کیا چیز ہے، پھر دکھ ہوتا ہے لوگوں کی باتوں سے، لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ہوں، ڈونٹ وری۔ کیا انسان کو اتنا بھی نہیں معلوم کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے، پھر یکا یک وہ سری جھگڑالو بن بیٹھا۔ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، اور اس نے ہمارے لیے مثال بیان کی اور اپنی اصل پیدائش کو بھول گیا۔
کہنے لگا ان گلی سڑی ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ قل کہہ دیجئے انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے انہیں اول مرتبہ پیدا کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو ایک حقیر سے نطفے سے جو پیدا کیا ہے تو وہ دوبارہ بھی اس کو زندہ کرنے پہ قادر ہے۔ تو حدیث ہے اس میں کہا گیا کہ ایک شخص نے مرتے وقت وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد جو ہے وہ یعنی کہ اس کو جلا کے اس کی آدھی راکھ سمندر میں اور آدھی راکھ تیز ہوا والے دن خشکی میں اڑا دی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی ساری راکھ کو جمع کر لیا اور فرمایا، اس سے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے کہا تیرے خوف سے۔ تو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا۔ تو سبحان اللہ، وہی جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کر دی جس سے تم یکا یک آگ سلگاتے ہو۔ کہتے ہیں کہ عرب میں دو درخت ہیں، مرخ اور افار، ان دونوں کی لکڑیاں آپس میں رگڑی جاتی تو آگ پیدا ہو جاتی۔ سبز درخت سے آگ پیدا ہونا مطلب اس وقت کوئی ماچسز وغیرہ یا اس طرح کچھ نہیں ہوتا تھا، جیسے ہم نے خود دیکھا، ہم چھوٹے تھے، پتھروں کو رگڑ کے مطلب پتھر کو ایک دوسرے پتھر پہ مارے تو چنگاڑ نکلتی اور وہاں سے پھر آگ آگے روشن کی جاتی تھی۔ تو یہ جو ہے وہ جنگلوں میں کچھ بھی نہ ہو اور سبز درخت سے اللہ تعالیٰ آگ نکال سکتے ہیں۔ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے کیا وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے پہ قادر نہیں؟ بے شک وہ قادر ہے اور وہی تو پیدا کرنے والا جاننے والا ہے۔ انما امرہ اذا اراد شیئا، اور جب کبھی کسی چیز کا وہ ارادہ کرتا ہے اسے اتنا فرما دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ اس وقت ہو جاتی ہے، یعنی کہ اس کی یہ شان ہے۔ تو پھر اس کے لیے انسانوں کو زندہ کرنا کون سا مشکل معاملہ ہے۔ فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، بس پاک ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور جس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ سبحان اللہ۔ جی سورہ صافات ہے، مکی سورہ ہے، اس میں 182 آیات ہیں، 5 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق۔ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قسم ہے صف باندھنے والوں کی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو کس بات پہ مطلب یہ آگے قسم، یہ فرشتوں کی بات کی جا رہی ہے، قسم کھا کے اللہ تعالیٰ یہ بات کر رہے ہیں۔ پھر صف بندی جو ہے، کیوں یہ صف بندی بھی عبادت ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے دلوں کی دوریاں جو ہیں وہ درست ہوتی ہیں۔ تو جو لوگ پہلی اسپیشلی نماز میں آج کل خواتین بھی ماشاءاللہ بہت ذوق و شوق سے تراویح پڑھنے جاتی ہیں تو صفوں کا، صف بندی کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اگلی صف والوں کے لیے فرشتے بھی دعا کرتے ہیں، اور اگر جگہ ہو صف میں تو لازمی اس کو کور کرنا چاہیے، ورنہ مطلب اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، کہ نماز بھی نہیں ہوتی، کہ اگلی صف جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ مشاہدہ کرتے تھے، صفوں کے درمیان چلتے تھے، اتنا چیک کرتے تھے۔ تو پہلے اگلی صف کو پورا کریں اور پھر اس کے بعد پیچھے۔ تو جو فرشتے ہیں وہ اپنے پروں سے صف بناتے ہیں، پھر پوری طرح ڈانٹنے والے یعنی جو موت کے فرشتے ہیں وہ پھر جب کسی فاجر کی روح کو نکالتے ہیں تو اس کو اچھی خاصی اس کو ڈانٹ اس وقت پڑتی ہے۔ پھر ذکر قرآن کی تلاوت کرنے والوں کے اللہ اکبر، یقیناً تم سب کا معبود ایک ہی ہے۔ تو یہاں پہ الصافات فالزاجرات فالتالیات فرشتوں کی صفات ہیں۔ آسمان پر اللہ کی عبادت کے لیے صف باندھنے والے یا اللہ کے حکم کے انتظار میں صف بستہ، واعظ و نصیحت کے ذریعے سے لوگوں کو ڈانٹنے والے، یا بادلوں کو جہاں اللہ ان کا حکم دے وہاں ہانک کر لے جانے والے، اللہ کے ذکر یا قرآن کی تلاوت کرنے والے، ان فرشتوں کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ یہ مضمون بیان کرتا ہے کیا کہ تمام انسانوں کا معبود ایک ہی ہے، متعدد معبود نہیں ہے۔
اور کسی قسم کے یعنی کہ کسی بھی بارے میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں کسی کو بھی شک میں نہیں رہنا چاہیے. رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں اور ان مشرقوں کا وہی رب ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر. تو مشرق کو یہاں پہ مشارق جمع کا صیغہ استعمال ہوا ہے کہ ہر روز سورج جو ہے وہ ایک نئی جگہ سے طلوع ہوتا ہے. جہاں ہمارا سورج غروب ہوتا ہے وہاں کسی اور کا سبحان اللہ طلوع ہو جاتا ہے. تو ان کے درمیان جو بھی ہے یہ سب اللہ تعالیٰ کا ہے. ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے آراستہ کیا اور حفاظت کے لیے ہر سرکش شیطان سے بھی. یعنی کہ آسمان دنیا پر زینت کے علاوہ ستاروں کا دوسرا مقصد کیا ہے کہ وہ سرکش جو شیطان ہیں ان سے بھی حفاظت ہو. چنانچہ شیطان آسمان پر کوئی بات سننے کے لیے جاتے ہیں تو ستارے ان پہ ٹوٹ کر گرتے ہیں جس سے بالمعمول تو شیطان جل جاتے ہیں. اور آگے جو ہے وہ ستاروں کا تیسرا مقصد یعنی کہ اندھیروں میں رہنمائی بھی کرنا ہے. مطلب یہ کہ ستاروں کی پوجا نہیں کرنی، ستاروں کے اور مقاصد ہیں. اور عالم بالا کے فرشتوں کی باتوں کو سننے کے لیے وہ کان بھی نہیں لگا سکتے بلکہ ہر طرف سے وہ مارے جاتے ہیں. بھگانے کے لیے ان کے لیے دائمی عذاب ہے. مگر جو کوئی ایک آدھی بات چک لے بھاگے تو فوراً ہی اس کے پیچھے دہکتا ہوا شعلہ لگ جاتا ہے. ان کافروں سے پوچھو تو کہ آیا ان کا پیدا کرنا زیادہ دشوار ہے یا مذکورہ بالا چیزوں کا جنہیں ہم نے پیدا کیا، یعنی ملائکہ، آسمان، زمین، یہ ساری چیزیں بنانا زیادہ مشکل ہے یا تم جیسے انسان؟ ہم نے انسان کو تو لیس دار مٹی سے پیدا کیا، یعنی اس کے بعد باپ آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا. مطلب یہ کہ یہ انسان آخرت کی زندگی کو اتنا ناممکن کیوں سمجھتے ہیں حالانکہ ان کی پیدائش انتہائی حقیر اور کمزور چیز سے کی گئی ہے. بلکہ تو تعجب کر رہا ہے اور یہ مسخرہ پن کر رہے ہیں. یعنی آپ کو منکرین کے آخرت پہ انکار پہ تعجب ہے اور یہ لوگ جو ہے اتنے یعنی کہ یہ اتنے زیادہ دلائل کے باوجود بھی نہیں مان رہے اور یہ آپ کی مطلب جو دعوی قیامت ہے یہ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں. تو جو اور جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے یہ نہیں مانتے. تو دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک جو نصیحت کو دیکھ کے غور و فکر کرتے ہیں اور دوسرے جو ہیں اس کو دیکھ کے اس کا مذاق اڑاتے ہیں. جو مذاق اڑاتے ہیں وہ ناسمجھ ہوتے ہیں. وہ جب کسی معجزے کو دیکھتے ہیں تو مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو بالکل کھلم کھلا جادو ہی ہے. کیا جب ہم مر جائیں گے اور خاک اور ہڈی ہو جائیں گے پھر کیا سچ مچ ہم اٹھائے جائیں گے؟ کیا ہم سے پہلے کہ ہمارے باپ دادا بھی آپ جواب دیجئے کہ ہاں ہاں اور تم ذلیل بھی ہو. وہ تو صرف ایک زور کی جھڑکی ہے کہ یکا یک یہ دیکھنے لگیں گے اور کہیں گے کہ ہائے ہماری خرابی، یہ جزا سزا کا دن ہے. ھذا یوم الفصل الذی کنتم بہ تکذبون، یہی فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلاتے تھے. ظالموں کو اور ان کے ہمراہوں کو اور جن جن کی وہ اللہ کے علاوہ پرستش کرتے تھے ان سب کو جمع کر کے انہیں دوزخ کی راہ دکھلا دو. اللہ اکبر. تو لوگ اپنے جیسے ہی لوگوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. آج چیک کر لیں کہ کن لوگوں میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے، کیونکہ جن لوگوں سے آپ کو محبت ہے تو انہی لوگوں کے ساتھ آپ روز قیامت بھی ہوں گے. وَقِفُوهُمْ أَنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، اور انہیں ٹھہرا لو اس لیے کہ ان سے ضروری سوال کیے جانے والے ہیں. سبحان اللہ. پل صراط کے پاس یعنی یہ حکم جہنم میں لے جانے سے قبل ہوگا کیونکہ حساب کے بعد ہی وہ جہنم میں لیے جائیں گے. تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اس وقت تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اب مدد کرو. بلکہ وہ سب کے سب آج فرما بردار بن جائیں گے. وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر سوال جواب کرنے لگیں گے. قالوا انکم کنتم تأتوننا عن الیمین، کہیں گے کہ تم تو ہمارے پاس ہماری دائیں طرف سے آتے تھے، یعنی کہ دین اور حق کا. یمین یعنی کہ دین اور حق کا نام تم لاتے تھے، ہمیں باور کرواتے تھے، بتاتے تھے کہ اصل دین اور حق کیا ہے. لیکن یہ ہے
وہ جواب دیں گے کہ نہیں بلکہ تم ہی ایماندار نہ تھے. اللہ اکبر. اور کچھ ہمارا زور تو تم پر تھا ہی نہیں بلکہ تم خود سرکش تھے. اللہ اکبر. اب تو ہم سب پر ہمارے رب کی یہ بات ثابت ہو چکی کہ ہم عذاب چکھنے والے ہیں. پس ہم نے تمہیں گمراہ کیا، ہم تو خود بھی گمراہی والے ہی تھے. اب آج کے دن تو سب کے سب عذاب میں شریک ہیں. اللہ اکبر. ہم گناہگاروں کے ساتھ اسی طرح کیا کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو یہ سرکشی کرتے ہیں. وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ. وہ کہتے تھے کہ کیا اپنے معبودوں کو ایک دیوانے شاعر کی بات پہ چھوڑ دیں. نہیں بلکہ نبی تو حق لائے ہیں اور سب رسولوں کو سچا جانتے ہیں. انکم لذائق العذاب العلیم. یقیناً تم دردناک عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو اور تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے تھے. مگر اللہ کے خالص برگزیدہ بندے جو عذاب سے محفوظ رہیں گے اور ان کی جو کوتاہیاں بھی ہو گئی ہیں ان کو بھی درگزر کیا جائے گا اور ان کی ایک ایک نیکی کا اجر ان کو بہت زیادہ دیا جائے گا اور ہر طرح کے میوے اور ان کی عزت افزائی کی جائے گی. اللہ اکبر. جنہوں نے دنیا میں اپنی عزت کی پرواہ نہیں کی، اللہ کی خاطر ہر کام میں لوگوں کی باتیں بھی سنی، محنتیں بھی کی، تو سب کچھ اللہ تعالیٰ پھر ان کو جو ہے وہ عزت، اللہ تعالیٰ ان کو عزت بھی دے گا اور ہر طرح کی نعمتیں بھی دے گا. اور نعمتوں والی جنتوں میں تختوں پر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے. سبحان اللہ. جاری شراب کے جام کا ان پہ دور چلے گا. سبحان اللہ. یعنی کہ ہر قسم کا ڈرنک کو یہ جو شراب جو اس دنیا کی ہے نا وہ اس جیسی شراب نہیں ہوگی جنت کی. اس کو پینے سے کوئی انسان بہکے گا نہیں. وہ صاف شفاف ہے اور پینے میں لذیذ ہے. وہ ایک ڈرنک ہے، نہ اس سے سر درد ہو اور نہ اس کے پینے والے بہکے. یعنی کہ یہ جو دنیا کی شراب جو ان لوگوں نے بنائی ہوئی ہے نا وہ اللہ کی بنائی ہوئی ہے اور ان کے پاس نیچی نظروں بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی. اللہ اکبر. یعنی کہ ان کی آنکھیں حسین ہوں گی ایسے جیسے چھپائے ہوئے انڈے. جنتی ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے پوچھیں گے. کنورسیشن، باتیں بھی، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ کمپنی بھی ہوگی، پھل بھی ہوں گے، آرام بھی ہوگا، بادشاہوں کی طرح تختوں پہ بیٹھے ہوں گے. قال قائل منهم انی کان لی قرین. ان میں سے ایک کہنے والا کہے گا کہ میرا ایک ساتھی تھا. بات کریں، اب ڈائلاگ ہو رہا ہے کہ مجھ سے کہا کرتا تھا کہ کیا تو قیامت کے آنے پہ کہ یقین کرنے والوں میں سے تم بھی ہو. یعنی سیم ایج سیم ڈگری، جو مطلب ایج فیلو آپ کے ہوتے ہیں، کولیگز وغیرہ جو اکٹھے کام کرتے، لیکن ان دونوں کا عقیدہ مختلف تھا. تو کیا جب ہم مطلب اس کے ذہن میں یہ باتیں ڈالتا ہے کہ تم بھی انہی میں سے تو نہیں ہوگے کہیں جو کہتے ہیں کہ ہاں واقعی قیامت نے آنا ہے اور پھر جب ہم مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے تو اس وقت ہم جزا دیے جائیں گے. تو مطلب یہ کہ بری دوستی اور کمپنی دیکھیں، آپ آگے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ اس کو کہتے ہیں، کہے گا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم چاہتے ہو کہ جھانک کر دیکھ لو، حالانکہ جنت و جہنم میں بہت دور کا فاصلہ ہوگا، لیکن وہ جنتی جو ہے وہ اس کو جہنم میں جھانک کے مطلب اس کو جھانک کر دکھایا جائے گا تو وہ جھانکتے ہی وہ جو اس کا وہ ساتھی تھا اسے بیچوں بیچ جہنم میں جلتا ہوا وہ اس کو دیکھے گا، اس کو نظر آ جائے گا. قال تاللہ کتھا لتردین. کہے گا واللہ قریب تھا کہ تو مجھے تباہی کر دے. تو باستغفار. تو حدیث ہے کہ مومن کے علاوہ کسی آدمی کی بھی دوستی اختیار نہیں کرنی چاہیے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ صالحین کا ساتھ آپ کو نصیب ہو. تو یعنی وہ کہتا ہے ہائے اللہ اگر میں اس کی بات مان لیتا تو آج تو میں بھی جہنم میں، مطلب یہ تو مجھے بھی لے کے ڈبونے ہی والا تھا. تو اگر میرے رب کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی دوزخ میں حاضر کیے جانے والوں میں سے ہو جاتا. ڈر جاتا وہ کہ کیا یہ صحیح ہے کہ ہم مرنے والے ہی نہیں بجز پہلی ایک موت کے اور نہ ہم عذاب کیے جانے والے ہیں. پھر تو ظاہر بات ہے کہ یہ بڑی ہی کامیابی ہے.
अल्लाह अकबर। क्या ये मेहमानी अच्छी है, यानी कि जन्नत की मेहमानी, या कि जक्कूम का दरख्त? जक्कूम का जो दरख्त है ना, इंतहाई बदबूदार और करीच चीज के निकलने के हैं। इस दरख्त का फल भी अहले जहन्नम के लिए सख्त नागवार होगा, क्योंकि ये सख्त बदबूदार, कड़वा, और शक्ल भी उसकी जो है ना बहुत ही बुरी होगी। बाज कहते हैं कि ये दुनिया के दरख्तों में से है और अरबों में मुतारिफ है, यानी कि बहुत ही बुरा वो दरख्त होगा, लेकिन क्योंकि उनको भूख लगेगी वो उसको खाएंगे, जिसे हमने जालिमों के लिए सख्त आजमाइश बना रखा है। बेशक वो दरख्त जहन्नम की जड़ से निकलता है, उसकी गहराई जो है वो जहन्नम की जड़ में है, अलबत्ता उसकी शाखें हर तरफ फैली हुई हैं, जिसके खोशे शैतानों के सरों जैसे हैं, यानी कि उसकी जो शनाख्त है ना, वो शैतानों के सरों से उसको तशबीह दी गई है। फ़इन्नहुम लआकिलून मिन्हा फ़मालिऊन मिन्हल बुतून। जहन्नमी इस दरख्त में से खाएंगे और इससे पेट भरेंगे। अल्लाह अकबर। आज थोड़ा सा, एक जरा सा खाने से स्मेल आ जाए तो कोई खाता है उसको, फौरन बिन में डाल दे, और हर वो खाने से हर वो चीज जिससे हमें नफरत है वो उसमें होगी। और सिर्फ खाएंगे ही नहीं, जब खाएंगे तो फिर प्यास भी लगेगी, फिर उस पर गरम जलते जलते पानी की मलूनी होगी, यानी जब उनको पानी की तलब होगी तो खोलता हुआ पानी, जिनके पीने से उनकी अंतड़ियां कट जाएंगी, फिर उन सब का लौटना जहन्नम की तरफ होगा। यकीन मानो कि उन्होंने अपने बाप दादा को बहका हुआ पाया, ये उन्हीं के निशाने कदम पे दौड़ते रहे। कोई भी चीज जो दीन का हिस्सा हो, वैसे बाप दादा की पैरवी, अगर पहले भी मैं बहुत दफा कह चुकी हूँ, अगर वो हदायत पे हैं दैट्स वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर वो नहीं है तो फिर आप, अगर मामला दीन का है, कोई भी फैशन है या कोई भी किसी किस्म का काम है, तो वो मतलब नाना दादियों को और बड़े बूढ़ों को कितना सा कोई फॉलो करता है, लेकिन जब दीन का मामला है तो जी हमारे बड़े बड़े यही करते आ रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला ने बहुत दफा ये बात दोहराई है, और ये इन्हीं के निशाने कदम पे दौड़ते रहे। उनमें से पहले भी बहुत से अगले भी बहक चुके हैं, जिनमें हमने डराने वाले रसूल भेजे थे। अब तू देख ले कि जिन्हें धमकाया गया है उनका अंजाम कुछ हुआ, कैसा कुछ हुआ। इल्ला इबादुल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के बरगजीदा बंदों के। और हमें नूह ने पुकारा तो देख लो हम कैसे अच्छे दुआ कबूल करने वाले हैं। वनज्जयनाहु वअहलहू मिनल कर्बिल अज़ीम, और हमने उसे और उसके घर वालों को उस जबरदस्त मुसीबत से बचा लिया, और उसकी औलाद को हमने बाकी रहने वाली बना दिया। अक्सर मुफस्सिरीन के नजदीक नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, हाम, साम और याफिस। इसके बाद उन्हीं से नस्ल इंसानी चली, इसलिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो है आदम सानी, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, यानी आदम अलैहिस्सलाम की तरह आदम के बाद ये दूसरे अबुल बशर हैं। तो जो साम था उसकी नस्ल से अरब, फारस, रोम और यहूदी और नसारा हैं, और हाम की नस्ल से सूडान, मशरिक से मगरिब यानी सिंध, हिंद, नोब, जंज, हबशा, कबत और बर्बर वगैरह हम नस्ल हैं। और याफ की नस्ल से सकालबा, तरक, हजरर हजरर और याजूज और माजूज वगैरह, ये सारे मतलब ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम से फिर ये नस्ल चली। और हमने इसका जिक्र खैर पिछलों में रखा, यानी क्यामत के आने तक अहले ईमान वाले हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र अच्छे लफ्जों में करते रहेंगे, इस्लाम और दरूद भेजते रहेंगे। नूह पर तमाम जहानों में सलाम हो, हम नेकी करने वालों को इसी तरह बदला देते हैं। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, वो हमारे ईमानदार बंदों में से था, फिर हमने दूसरों को डबो दिया। व इन्न मिन शियअतिही ला इब्राहीम, और इस नूह की ताबेदारी करने वालों में से इब्राहीम भी थे, यानी कि इब्राहीम भी अहले दीन और अहले तौहीद के इसी गिरोह में से थे, जिनको नूह अलैहिस्सलाम ही की तरह अनाबते इल्लल्लाह की तौफीक हासिल हुई। अल्लाह अकबर। रब्बहू बिक़ल्बिन सलीम, जबकि अपने रब के पास बेऐब दिल लाए।
अल्लाह अकबर। तो बेऐब दिल जो है वो कौन सा दिल होता है, क्योंकि कल्बे सलीम ही चाहिए है हमें अल्लाह ताला के सामने पेश करने के लिए। हर वो दिल जो शिर्क से पाक हो, जो शक से पाक हो, वो दिल जिसको यकीन हो कि वाकई मैंने अपने रब के सामने जाना है। तो जितना ज्यादा यकीन होता है इंसान को, इतना ही ज्यादा उसको फायदा होता है। कल्बे सलीम वाला बंदों से भी अच्छा मामला करता है, और जो मामला अल्लाह से करे उसको भी बहुत अच्छा करता है। अपनी इबादत में, हर तरह के मामलात में वो, और दिल को मनफी ख्यालात से वो पाक रखता है। तो एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पे 6 हक हैं। मिलो तो सलाम करो, अगर कोई आपको दावत दे तो उसकी दावत को कबूल करो, उसकी खैर खाई करो, उसकी मौजूदगी में भी और गैर मौजूदगी में भी। अगर छींक आ जाए तो उसका जवाब दो, बीमार हो जाए अयादत करो, फोत हो जाए तो उसके जनाजे में शरीक हो। तो जिस इंसान का कल्ब सलीम नहीं ना होता, वो फिर नेगेटिव ही सोचता रहता है। उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम क्या पूज रहे हो, क्या तुम अल्लाह के सिवा घड़े हुए माबूद चाहते हो? तो ये बतलाओ कि तुमने रब्बुल आलमीन को क्या समझ रखा है। अल्लाह अकबर। क्या समझ रखा है कि वो तुम ये जो कुछ तुम कर रहे हो ये इस पे नाराज नहीं होगा, वो तुम्हें सजा नहीं देगा। अब इब्राहिम ने एक निगाह सितारों की तरफ उठाई और कहा कि मैं बीमार हूँ। ये जैसे पहले भी हमने पढ़ा वाकया कि ये जो है वो उनका कौमी त्योहार था। तो सब उधर गए, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ उन्होंने जब उनको दावत दी, उन्होंने सितारों की तरफ देखा। उस वक्त सितारों की वो पूजा करते थे। तो गौर फिक्र उन्होंने की, और उन्होंने कहा कि आज उनका प्लान था, जाहिर है कि आज मैं बीमार हूँ। पास फतवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, इस पर वो सब उससे मुंह मोड़े हुए वापस चले गए। बस आप चुपके से उनके माबूदों के पास गए और फरमाने लगे कि तुम खाते क्यों नहीं हो। यानी कि उनके सामने इतने ज्यादा हलवियात और तबर्रकात जो उन पे चढ़ावे चढ़ते थे, उनको वो खाने की चीजें पेश की, और कहा कि ये तुम क्यों नहीं खाते हो, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम बात भी नहीं करते। फिर तो दाएं हाथ से पूरी कुव्वत के साथ उन्हें मारने पल पल पड़े। अल्लाह अकबर। जोर जोर से उनको तोड़ा, और वो बुत परस्त घोड़े भागे आपकी तरफ मुतवज्जे हुए। यानी जब वो मेले से आए, उन्होंने देखा कि उनके बुतों का क्या हाल हुआ है। तो इट वाज नॉट हार्ड, उनको पता था ये इब्राहिम की तरफ वो आए। तो आपने फरमाया तुम इन्हें पूछते हो जिन्हें तुम खुद तराशते हो, हालांकि तुम्हें और तुम्हारी बनाई हुई चीजों को अल्लाह ही ने पैदा किया है। वो कहने लगे इसके लिए एक मकान बनाओ और इस दहकती हुई आग में इसको डाल दो। उन्होंने उसके साथ मकर करना चाहा, मगर हमने उन्हीं को नीचा कर दिया। यानी कि उस आग को अल्लाह ताला ने गुलजार बना दिया। सुभान अल्लाह। और इब्राहिम ने कहा मैं तो हिजरत करके अपने परवरदिगार की तरफ जाने वाला हूँ। तो ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये वाकया बाबल यानी इराक में पेश आया। बिलाखिर यहाँ से हिजरत की और शाम चले गए, और वहां जाके औलाद के लिए उन्होंने दुआ की, वो जरूर मेरी रहनुमाई करेगा। तो हदीस है, बेहतर वो जो जिहाद करे, जो घाटियों में इबादत करे और वो दूसरों को ना सताए। यानी कि बेहतरीन इंसान वही है जिसके शर से दूसरे लोग महफूज रहे। आगे दुआ करते हैं, रब्बी हबली मिनस्सॉलिहीन, ऐ मेरे रब मुझे नेक बख्त औलाद अता फरमा। फबश्शरनाहु बिगुलामिन हलीम, तो हमने उसको बुर्दबार बच्चे की बशारत दी। यहाँ पे इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है। फिर जब वो बच्चा उसके साथ दौड़ने की उम्र को पहुंचा, यानी कहा जाता है कि 13 साल, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे प्यारे बच्चे, मैंने ख्वाब में अपने आप को तुझे ज़बह करते हुए देखा है, अब तू बता तेरी क्या राय है। वो नबी थे, नबियों के ख्वाब भी सच्चे होते हैं। बेटे से मशवरा कर रहे हैं, बेटे को भी पता है कि बाप नबी है, उनके ख्वाब सच्चे होते हैं। तो जैसा बाप वैसा बेटा। बेटे ने जवाब दिया कि अब्बा जो हुक्म हुआ है उसे बजा लाइए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, गर्ज दोनों मती हो गए और उसने उस बेटे को पेशानी के बल गिरा दिया। तो मतलब इब्राहिम अलैहिस्सलाम बिल्कुल तैयार थे। कहा जाता है कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास उस वक्त वो बस एक सफेद कुर्ता उन्होंने पहना हुआ था, वो उतार के उन्होंने अपने वालिद को दिया कि मेरे
جب میں ذبح ہو جاؤں گا تو آپ کے پاس اور کچھ نہیں ہوگا مجھے کفن دینے میں، تو اسی میں مجھے آپ کفن بھی دے دینا. یعنی پوری تیاری وہ لوگ کر چکے تھے. تو یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دیا، یعنی کہ پورے ارادے کے ساتھ بچے کو ذبح کرنے کے لیے انہوں نے زمین پہ لوٹایا. انہوں نے تو اپنی طرف سے خواب سچا کر دیا، اور ان کو اس وقت اپنی اولاد سے، مطلب اسماعیل علیہ السلام سے عزیز تر کوئی چیز نہیں تھی. وہ اکلوتی اولاد تھے، وہ حضرت اسحاق علیہ السلام بعد میں پیدا ہوئے. تو در حقیقت یہ کھلا امتحان تھا، اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا. تو پھر یہ ہے کہ ایک بڑا ذبیحہ ایک مینڈا تھا جو اللہ تعالیٰ نے جنت سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بھیجا. تو دیکھیں اسماعیل علیہ السلام کی جگہ وہ ذبح کیا گیا، اور اس کو سنت ابراہیمی کو اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ نے پسند کیا کہ رحمتی دنیا تک عید الاضحیٰ پہ لوگ قربانی وہ کرتے ہیں. ابراہیم پہ سلام ہو، ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں. اللہ اکبر. بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا، اور ہم نے اس کو اسحاق نبی کی بشارت دی، وہ صالح لوگوں میں سے ہوگا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ جو واقعہ اوپر پیش کیا گیا ہے، اس کے بعد ایک بیٹے اسحاق کی اللہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری دی کہ بیٹا بھی ہوگا، اور یعنی نبی بھی ہوگا. اس سے پہلے جس بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا وہ اسماعیل علیہ السلام تھے، جو اس وقت ابراہیم علیہ السلام کے اکلوتے بیٹے تھے. اسحاق علیہ السلام کی ولادت ان کے بعد ہوئی. اللہ اکبر. تو وبارکنا علیہ وعلی اسحاق، اور ہم نے ابراہیم اور اسحاق پر برکتیں نازل فرمائی، یعنی ان دونوں کی اولاد کو بہت پھیلایا. انبیاء اور رسل کی زیادہ تعداد انہی نسلوں میں سے آئی. حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب، اور جن سے پھر جن کے 12 بیٹوں میں سے بنی اسرائیل کے 12 قبیلے بنے، اور ان سے بنی اسرائیل کی قوم بڑی اور پھلی، اور اکثر ان میں سے انبیاء ہوئے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے اربوں کی نسل چلی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے ہے. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ، یقیناً ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی بڑا احسان کیا، اور انہیں ان کی قوم کو بہت بڑے دکھ درد سے نجات دی، یعنی فرعون کی غلامی سے، اور ان کی مدد کی تو وہی غالب رہے. اور ہم نے انہیں واضح طور پر روشن کتاب دی اور انہیں سیدھے راستے پہ قائم رکھا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے ان دونوں کے لیے پیچھے آنے والوں میں یہ بات باقی رکھی کہ موسیٰ اور ہارون پہ سلام ہو، بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیا کرتے ہیں. اِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنُونَ، یقیناً یہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. بے شک الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں، کیا تم بعل نامی بت کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو. اللہ ربکم و رب آبائکم الاولین، اللہ جو تمہارا اور تمہارے اگلے تمام باپ داداؤں کا رب ہے. لیکن قوم نے انہیں جھٹلایا، بس وہ ضرور عذاب میں حاضر کیے جائیں گے سوائے اللہ کے مخلص بندوں کے. ہم نے الیاس کا ذکر خیر پچھلوں میں بھی باقی رکھا کہ الیاس پر سلام ہو. ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں. انہو من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے ہے. بے شک لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے، ہم نے انہیں اور ان کے گھر والوں سب کو نجات دی بجز اس بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہو گئی، ان کی بیوی. پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا، اور تم تو صبح ہونے پر ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے ہو. وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، اور رات کو بھی کیا پھر بھی تم نہیں سمجھتے. اور بلا شبہ یونس نبیوں میں سے تھے. اللہ اکبر. جب بھاگ کر کشتی کی طرف پہنچے پھر قرآن دازی ہوئی تو یہ مغلوب ہو گئے، تو پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا اور خود اپنے آپ کو وہ ملامت کرنے لگے. یہ ساری باتیں ہم پڑھ چکے ہیں پہلے تو، لیکن یہ ہے کہ پس اگر یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک اس کے پیٹ میں رہتا. تو یہاں پہ جو حضرت یونس علیہ السلام ہیں
उन्होंने, वो पहले भी तस्बीहात बहुत ज्यादा करते थे, लेकिन यहाँ से हमें पता चलता है कि तस्बीह करना निजात का बायस बनता है, हर मुश्किल का हल है। कब पता नहीं कितनी टाइम वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि इतने दिन वो मछली के पेट में रहे या इतने दिन, लेकिन जितने दिन भी रहे वहां से जिंदा बाहर निकलना एक मछली के पेट से एक बहुत बड़ा मोजजा है। फिर बस वो तस्बीह करते रहे, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। कोई भी मुश्किल या परेशानी हो तो उसमें ये दुआ मांगनी चाहिए, क्योंकि ये कबूल दुआ है। बस अल्लाह ताला ने उनको निजात दी, बस उसे हमने चटियल मैदान में डाल दिया, और वो उस वक्त बीमार थे, यानी विलादत के वक्त जैसे कोई बच्चा या कोई चूजा होता है, इंतहाई कमजोर थे। वअंबतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन, और उस पर साया करने वाली एक बेलदार दरख्त हमने उगा दी, यानी कि और हमने उसे 1 लाख बल्कि ज्यादा आदमियों की तरफ भेजा। फ़आमनू फ़मत्तअनाहुम इला हीन, बस वो ईमान लाए, हमने उन्हें एक जमाने तक ऐशो इशरत दी। फिर वो अपनी कौम की तरफ गए दोबारा, कौम मान गई, और फिर वो कौम खुशहाली रही। और उनसे दरियाफ्त कीजिए कि क्या आपके रब की तो बेटियां हैं और उनके बेटे हैं, या ये उस वक्त मौजूद थे कि जब हमने फरिश्तों को मोनस पैदा किया, मतलब वो फरिश्तों को खुद से, उनको क्या पता कि वो फीमेल हैं। अगर रहो कि ये लोग सिर्फ अपनी इफ्तरा परदाजियां से कह रहे हैं कि अल्लाह की औलाद है, यकीनन ये महज झूठे हैं। क्या अल्लाह ने अपने लिए बेटियों को बेटों में तरजीह दी? तुम्हें क्या हो गया है? कैसे हुक्म लगाते फिरते हो? क्या तुम उस कदर भी नहीं समझते, या तुम्हारे पास उसकी कोई साफ दलील है? तुम जाओ, अगर सच्चे हो तो अपनी ही किताब ले आओ। और इन लोगों ने तो अल्लाह के और जिन्नात के दरमियान भी कराबतदारी ठहराई है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला को भी नहीं बख्शा। कहते हैं मुशरकीन का ये अकीदा था कि अल्लाह ने जिन्नात के साथ रिश्ता या इज़्दिवाज कायम किया, जिससे लड़कियां यानी कि ये फरिश्ते पैदा हुए। यूं अल्लाह ताला और जिन्नात के दरमियान ससुराली रिश्ता कायम हो गया। हालांकि खुद जिन्नात को मालूम है कि इस अकीदे के लोग अजाब के सामने पेश किए जाएंगे। सुबहान अल्लाह अम्मा यसिफून, जो कुछ ये बयान कर रहे हैं उससे अल्लाह बिल्कुल पाक है। अल्लाह अकबर। स्वाय अल्लाह के मुखलिस बंदों के, यकीन मानो कि तुम सब और तुम्हारे माबूदाने बातिल किसी एक को भी बहका नहीं सकते बजुज उसके जो जहन्नमी ही है। फरिश्तों का कौल है कि हम में से तो हर एक की जगह मुकर्रर है, यानी इबादत के लिए और हम तो यकीनन बंदगी इलाही में सफ बस्ता खड़े हैं और उसकी तस्बीह कर रहे हैं। मतलब ये कि फरिश्ते भी अल्लाह की मखलूक और खास बंदे हैं जो हर वक्त अल्लाह की इबादत और तस्बीह और तकदीस में वो मसरूफ रहते हैं, ना कि वो अल्लाह की बेटियां हैं जैसे कि मुशरकीन कहते हैं। कुफार तो कहा करते थे, आया नंबर 167 है, कि अगर हमारे सामने पहले लोगों का जिक्र होता तो हम भी अल्लाह के चीता बंदे बन जाते, यानी कि कोई किताब इलाही या पैगंबर है मतलब हमारे पास भी आता, जैसे तौरात वगैरह आई तो हम भी खालिस बंदे बन जाते, लेकिन जब आ गया, लेकिन फिर इस कुरान के साथ वो कुफर करने लगे, बस अब करीब वो जान लेंगे। वलक़द सबक़त कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन, और अलबत्ता हमारा वादा पहले ही से अपने रसूलों के लिए सादर हो चुका है कि यकीनन वो ही मदद किए जाएंगे और हमारा ही लश्कर गालिब और बरतर रहेगा। अब आप कुछ दिनों तक उनसे मुंह फेर लीजिए, यानी उनकी बातों और इज़ाओं पे सब्र कीजिए और उन्हें देखते रहिए, और ये भी आगे चल के देख रहेंगे कि अल्लाह का अजाब कब आता है। अफबी अज़ाबिना यस्ताजिलून, क्या ये हमारे अजाब की जल्दी मचा रहे हैं? सुनो, जब हमारा अजाब उनके मैदान में उतर आएगा, उस वक्त उनको जिनको मुतनब्बे कर दिया गया है, बड़ी बुरी उनकी सुबह होगी। मुसलमान जब हैबर पर हमला करने लगे तो यहूदी उन्हें देख के घबरा गए, जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह अकबर कहकर फरमाया था कि खैबर बर्बाद हो गया। जब हम किसी कौम के मैदान में उतरते हैं तो उन लोगों की सुबह बुरी होती है जिनको अल्लाह के अजाब से डराया गया होता है। वतवल्ला अन्हुम हत्ता हीन, आप कुछ वक्त तक उनका ख्याल छोड़ दीजिए और देखते रहिए, ये भी अभी अभी देख लेंगे।
सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मजलिस के इख्तिताम पे भी ये दुआ पढ़ सकते हैं कि पाक है आपका रब, जो बहुत बड़ी इज्जत वाला है हर उस चीज से जो मुशरिक बयान करते हैं। पैगंबरों पर सलाम है और सब तरह की तारीफ अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का रब है। जी, सूरा सौद है, मक्की सूरा है, इसमें 88 आयात हैं, 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सौद वल कुरआनि ज़िक्र बलिल्लज़ीन कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़ कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन फ़नादौ वला तहीन मनास वअजिबू अन जाअहुम मुनज़िरुन मिनहुम वक़ालल काफ़िरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सौद, इस नसीहत वाले कुरान की कसम जिसमें तुम्हारे लिए हर किस्म की नसीहत और ऐसी बात मौजूद है जिससे तुम्हारी दुनिया भी संवर जाए और आखिरत भी संवर जाए। बल्कि कुफ्फार गुरूर और मुखालफत में पड़े हुए हैं। हमने उनसे पहले भी बहुत सी उम्मतों को तबाह कर डाला तो उन्होंने हर चंद चीखों पुकार की, लेकिन वो वक्त छुटकारे का ना था। और काफरों को इस बात पर ताज्जुब हुआ कि उन्हीं में से उन्हें एक डराने वाला आया और कहने लगे कि ये तो जादूगर और झूठा है। क्या उसने इतने सारे माबूदों का एक ही माबूद कर दिया? वाकई ये तो बहुत ही अजीब बात है। यानी कि एक ही अल्लाह सारा निजाम कायनात का चला रहा है, इसका कोई शरीक नहीं है, और इस तरह इबादत और नजर और न्याज का मुस्तहिक भी सिर्फ एक वो ही है। तो ये बात उनको बहुत ज्यादा ताज्जुब की लगती थी। उनके सरदार ये कहते हुए चले कि चलो जी, अपने माबूदों पे जमे रहो, यानी अपने दीन पे जमे रहो, और यकीनन इस बात में कोई गर्ज है, यानी ये जो हमारे माबूदों को छुड़ा रहा है ना, इसके पीछे ये अपनी क़यादत और सियासत चमकाना चाहता है। हम तो ये बात पिछले दीन में हमने तो सुनी ही नहीं, कुछ नहीं, ये तो सिर्फ मन गढ़ंत है। क्या हम सब में से इस उसी पर कलाम इलाही नाजिल किया गया है? मतलब मक्का के इतने बड़े बड़े रईस लोग हैं, अल्लाह अगर चाहता तो किसी और को नबी बनाता। ये अल्लाह ताला ने मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब क्यों किया? तो दरअसल ये लोग मेरी वही की तरफ से शक में हैं, बल्कि सही ये है कि उन्होंने अब तक मेरा अजाब चखा ही नहीं। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर अजाब चख लेते ना तो फिर इस तरह की तकजीब ना करते, लेकिन जब फिर आ जाएगा तब तो उस वक्त अजाब आ जाएगा, उस वक्त तस्दीक करेंगे तो उस वक्त इट विल बी टू लेट। क्या उनके पास तेरी जबरदस्त प्याज रब की रहमत के खजाने हैं, या क्या आसमानो जमीन और उनके दरमियान की हर चीज की बादशाहत इन्हीं की है? तो फिर ये रस्सियां तान के चढ़ जाएं। ये भी लश्करों में से शिकस्त खाया हुआ छोटा सा लश्कर है। अल्लाह अकबर। तो यहाँ पे यह है कि उनसे पहले भी कौमे नूह और आद और मेखों वाले फिरौन ने भी झुटलाया था। यानी कि फिरौन को मेखों वाला इसलिए कहा जाता है कि वो इतना कोई जालिम और गजबनाक जब वो होता ना, उसको जब गुस्सा आता ना तो वो हाथों पैरों और सरों में मेखें गाड़ दिया करता था। अल्लाह अकबर। तो इसका ये मकसद होता था कि मेरी शान और मेरा शौकत देखो। अल्लाह अकबर। और समुदियों ने और कौमे लूत ने और एका के रहने वालों ने भी यही बड़े लश्कर थे। उनमें से एक भी ऐसा ना था जिसने रसूलों की तकजीब ना की हो, सब ने की। बस मेरी सजा उन पे साबित हो गई। आया नंबर 15 है, उन्हें सिर्फ एक चीख का इंतजार है जिसमें कोई तवक्कुफ और ढील नहीं है, यानी ये काम होना है। और उन्होंने कहा है हमारे रब, हमारी सरनविश्त में तो हमें रोजे हिसाब से पहले ही दे दे, यानी कि जो कुछ हमारा नामा अमल है ना, वो उसके मुताबिक जो जज़ा सजा है ना वो हमें पहले इस दुनिया में ही दे दे। यानी कि
हमेशा रब से खैर मांगे। देखें वो अपने लिए खुद ही अजाब मांग रहे थे, आप इनके बातों पे सब्र करें और हमारे बंदे दाऊद को याद करें जो बड़ी कुव्वत वाला था और यकीनन वो बहुत रजू करने वाला था। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को इतनी ज्यादा कुव्वत दी गई, लेकिन उन्होंने फिर भी सरकशी नहीं की, बल्कि उन्होंने शुक्रगुजारी की और वो अपने हाथों से अपने लिए कमाई करते। इतनी तमाम नेमतें होने के बावजूद वो खुद कमाते और दुनियावी और दीन दोनों लिहाज से बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता थे। हमने पहाड़ों को उसके ताबे कर दिया था कि उसके साथ शाम को और सुबह की तस्बीह खानी करें। वत्तैरा महशूरा कुल्लुल लहू अव्वाब, और परिंदे जमा होकर सबके सब उसके जेरे फरमा रहते। और हमने उसकी सल्तनत को मजबूत कर दिया था और उसे हिकमत दी थी और बात का फैसला करना। और क्या तुझे झगड़ा करने वालों की खबर मिली जबकि वो दीवार फांद कर मेहराब में आ गए। अच्छा, यहाँ पे एक किस्सा हुआ कि दाऊद अलैहिस्सलाम बैठे थे अपने ध्यान से, तो दो आदमी झगड़ते हुए फ्रंट डोर से भी नहीं, मतलब पिछले रास्ते से दीवार फलांग के, जैसे कोई चोर आता है तो वो अंदर दाखिल हो गए। तो दाऊद अलैहिस्सलाम डर गए। जब दाऊद के पास पहुंचे, पास ये उनसे डर गए, तो यानी कि पीछे से वो दीवार फलांग के आए हैं। तो उन्होंने कहा खौफ ना कीजिए, हम दोनों मुकदमा में हम में से एक ने दूसरे पे ज्यादती की है, बस आप हमारे दरमियान हक के साथ फैसला कर दीजिए और ना इंसाफी ना कीजिए और हमें सीधी राह बतला दीजिए। इन हादा अखी, सुनिए ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियां हैं और मेरे पास एक ही है, लेकिन ये मुझे कह रहा है कि अपनी ये एक भी मुझे ही दे दो, और मुझ पर बात भी बड़ी सख्ती से बरतता है। आपने फरमाया उसका अपनी दुम्बियों के साथ तेरी एक दुम्बी मिला लेने का सवाल बेशक तेरे ऊपर एक जुल्म है, और अक्सर हिस्सेदार और शरीक ऐसे ही होते हैं कि एक दूसरे पे जुल्म करते हैं, यानी दूसरों का माल हड़प करना चाहते हैं, स्वाय उनके जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, और ऐसे लोग बहुत कम हैं। और दाऊद समझ गए कि हमने उनको आजमाया है, फिर तो अपने रब से इस्तगफार करने लगे और आजिज़ी करते हुए सजदे में गिर गए। वल्लाहु आलम, अब तफासीर में मुख्तलिफ बातें हैं। कुछ कहते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम की जिंदगी में भी कोई ऐसी बात हुई थी तो जिसकी वजह से दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसकी तरफ तवज्जो नहीं की थी, तो अल्लाह ताला ने उनको तवज्जो दिलाई। या ये भी कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने उनकी बात जो है बहुत सब्र के साथ सुनी, और इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उनके सब्र का मतलब मिसाल दी जा रही है। इतनी बदतमीजी से वो लोग आए थे, लड़ झगड़ भी रहे थे, लेकिन दाऊद अलैहिस्सलाम ने उनको कुछ बुरा भला नहीं कहा, बस हमने भी उन्हें वो माफ कर दिया। यकीनन वो हमारे नजदीक बड़े मर्तबे वाले और अच्छे ठिकाने वाले हैं। ए दाऊद, हमने तुम्हें जमीन में फैसला खलीफा बना दिया, तुम लोगों के दरमियान हक के साथ फैसले करो और अपनी नफसानी ख्वाहिश की पैरवी ना करो, वरना वो तुम्हें अल्लाह की राह से भटका देगी। यकीनन जो लोग अल्लाह की राह से भटक जाते हैं उनके लिए सख्त अजाब है, और उनके लिए उन्हें इसलिए कि उन्होंने हिसाब के दिन को भुला दिया था। वमा खलकना अस्समाअ वल अर्दा वमा बैनहुमा बातिला, और हमने आसमान जमीन और उसके दरमियान की चीजों को ना हक पैदा नहीं किया। ये गुमान तो काफरों का है, सो काफरों के लिए खराबी है आग की। और क्या हम उन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए उनके बराबर कर दें जो हमेशा जमीन में फसाद मचाते रहे, या परहेजगारों को बदकारों जैसा कर दे। ये बाबरकत किताब है जिसे हमने आपकी तरफ इसलिए नाज़िल फरमाया है कि लोग इसकी आयतों पर गौर व फिक्र करें। हर आयत बाबरकत है और अक्लमंद इससे नसीहत हासिल करें। ववहबना लिदाऊद सुलैमान निअमल अब्द इन्नहु अव्वाब, दाऊद को सुलेमान अता फरमाया जो बड़ा अच्छा बंदा था और बेहद रुजू करने वाला था। जब उनके सामने
पिछले पहर असील तेज रो घोड़े पेश किए गए, ठीक है। और वो घोड़े जो 3 टांगों पे खड़े थे, खूबसूरत तरीन वो घोड़े थे। तो कहने लगे मैंने अपने परवरदिगार की याद पर इन घोड़ों की मोहब्बत को तरजीह दी, यहाँ तक कि आफताब छुप गया। उनको घोड़े बहुत अच्छे लगते थे। वो कहते हैं कि एक दफा आगे निकल गए, उनको वापस बुलाया, उन पे हाथ फेरा, लेकिन वो कहते थे कि मैं इन घोड़ों से इसलिए मोहब्बत करता हूँ क्योंकि मैं अल्लाह की राह में इनको इस्तेमाल करता हूँ और अल्लाह की राह में मतलब इनसे मैं काम लेता हूँ। तो उन घोड़ों को दोबारा मेरे सामने लाओ। फिर पिंडलियों और गर्दनों पे हाथ फेरना शुरू कर दिया। तो घोड़े के साथ अल्लाह ताला ने क़यामत तक खैर बांध दी है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी घोड़ा जो है वो बहुत पसंद था। ये जानवर बहुत आलीशान, बहुत खूबसूरत ये जानवर है। वलक़द फ़तन्ना सुलैमान व अलक़ैना अला कुर्सिय्यिही जसदन सुम्मा अनाब। और हमने सुलेमान की आजमाइश की और उनके तख्त पर एक जिस्म डाल दिया, फिर उसने रुजू किया। तो यहाँ पे मुफस्सिरीन कहते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने मतलब एक दफा कहा कि मैं अपनी बीवियों से हम बिस्तरी करूंगा और इनमें से जो बच्चा जन्म लेगा वो अल्लाह की राह में जिहाद करेगा। लेकिन कोई भी बीवी, काफी उनकी बीवियां थी, प्रेग्नेंट ना हुई। एक हुई लेकिन वो बच्चा डिसेबल्ड था, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह कह देते तो सब फिर मुजाहिद पैदा होते। तो फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मतलब ये जब वाकया देखा, कहा मेरे रब मुझे बख्श दे, मुझसे गलती हो गई है, मुझे ऐसा मुल्क अता फरमा जो मेरे सिवा किसी शख्स के लायक ना हो, कि अब वारिस तो मेरा कोई नहीं जो दीन का मेरे को आगे लेके बढ़े जैसे भी, लेकिन मुझे अब ऐसी बादशाह दे दे कि मेरे जैसी बादशाहत किसी के पास ना हो। ये दुआ भी अल्लाह के दीन के गलबे के लिए ही उन्होंने की थी। तू बड़ा ही देने वाला है। तो अब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल कर ली। बस हमने हवा को उसका मातहत कर दिया, वो आपके हुक्म से जहां आप चाहते नरमी से पहुंचा देती। जिन्नात को भी उनका मातहत कर दिया, हर इमारत बनाने वाले को और गोताखोर को, और दूसरे जिन्नात को भी जो जंजीरों में जकड़े रहते, यानी जो सरकश होते। अच्छा जी, ये है हमारा अतिया। अब तू एहसान कर या रोक रख, कुछ हिसाब नहीं। व इन्ना लहू इंदना लजुल्फा व हुस्न माब। उनके लिए हमारे पास बड़ा तकर्रब है और बहुत अच्छा ठिकाना है। तो दुनिया और आखिरत की भलाइयां इंसान को मिलती हैं जिस इंसान की नीयत अच्छी हो। दुनिया में भी कामयाबी और अल्लाह ताला आखिरत में तो फिर मेहरबान होता ही है। वज़्कुर अब्दना अय्यूब। अब जरा डिफरेंट किस्सा शुरू हो रहा है। पीछे सुलेमान अलैहिस्सलाम और दाऊद अलैहिस्सलाम की सल्तनत, बादशाहत, नबूवत, नेमतों से भरपूर, और यहाँ बीमारी है। और हमारे बंदे अयूब का भी जिक्र कर, जबकि उसने अपने रब को पुकारा कि मुझे शैतान ने रंज और दुख पहुंचाया है। यानी बाज पे बीमारियां शैतान और जिन्नों की वजह से भी होती हैं। तो हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की बीमारी, और इस बीमारी में उनका सब्र जो है बहुत ही मशहूर था, क्योंकि जिसके मुताबिक अल्लाह ताला ने अहलो अयाल की तबाही और बीमारी के जरिए उनकी आजमाइश की, जिसमें वो कई साल, बाज कहते हैं कि 18 साल मुब्तला रहे, कि सिर्फ एक बीवी उनके साथ रह गई जो सुबह शाम उनकी खिदमत करती और उनके लिए कहीं काम काज करके रिज्क का बंदोबस्त करती थी। यानी कि बहुत वेल ऑफ थे। तो लोगों को जब बुलाते थे दीन की तरफ तो लोग कहते थे आपको क्या प्रॉब्लम है, आपके पास खाना पीना नौकर चाकर हर चीज मौजूद है, आपने तो दीन के ही काम करना है। हमारा जो है देखे हमें और भी दुनिया के बड़े काम है। तो फिर अल्लाह ताला ने उनसे तमाम नेमतें ले ली, लेकिन फिर भी उन्होंने जो है वो दीन का काम नहीं छोड़ा, और हमने उससे उसका पूरा कुंभा अता फरमाया। अल्लाह ताला ने वापस फिर सब कुछ दिया, बल्कि उतना ही और भी उसके साथ खास रहमत से और अक्लमंदों के लिए, नसीहत के लिए। सुबहान अल्लाह। तो यानी पहला कुंभा जो बतौर आजमाइश हलाक कर दिया गया था, उसको जिंदा कर दिया गया, और उसके मिसल मजीद कुंभा भी अता फरमा दिया गया। तो मुख्तलिफ, दोनों के मुख्तलिफ तरह, सुलेमान अलैहिस्सलाम और अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ हालात। पैगंबरों पे जो भी हालात आ जाए, चाहे अच्छे चाहे तकलीफ दे, हर हाल में वो अल्लाह को याद रखते हैं। सब ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया था, और अपने हाथों में तिनकों का एक मुट्ठा लेकर मार दे
और कसम के खिलाफ ना कर। मतलब उन्होंने कोई कसम खाई थी कि किसी को इतने कोड़े या कुछ जो भी लगाएंगे, तो अल्लाह ताला ने कहा एक झाड़ू लो, उतने जितने तुमने सोचा था कि मारने हैं कोड़े या जो भी, तो उतने तिनके लो और अपनी कसम न तोड़ो और एक दफा वो झाड़ू उसको लगा दो। सच तो ये है कि हमने उसे बड़ा साबर बंदा पाया और वो बड़ा नेक बंदा था, बड़ी ही रगबत करने वाला। वज़्कुर इबादना इब्राहीम व इसहाक व यकूब उलिल ऐदी वल अबसार। हमारे बंदो इब्राहिम, इसहाक और यकूब का भी लोगों से जिक्र करो जो बड़ी कुव्वत और बसीरत वाले थे। हमने उन्हें खास बात यानी आखिरत की याद के साथ मखसूस कर दिया। सुभान अल्लाह। आखिरत की याद के लिए चुन लिया था। चुनाचे आखिरत हर वक्त उनकी आंखों के सामने रहती थी और वो हर वक्त उसके लिए कोशिश करते रहते थे। ये सब हमारे नजदीक बरगजिदा और बेहतरीन लोग थे। खास सिफत जो उनकी यहाँ पे बयान की गई है कि वो आखिरत को याद करते थे। इस्माइल, यसा और दुल्किफल का भी जिक्र कर दीजिए, ये सब बेहतरीन लोग थे। हाज़ा ज़िक्र व इन्ना लिलमुत्तक़ीना लहुस्ना मआब, ये नसीहत है और यकीन मानो के परहेजगारों की बड़ी अच्छी जगह है। हमेशगी वाली जन्नतें जिनके दरवाजे उनके लिए खुले हुए हैं, जिनमें बाफरागत तकिए लगाए बैठे हुए तरह तरह के मेवे और किस्म किस्म की शराबों की फरमाइशें कर रहे हैं। वइंदहुम क़ासिरातुत तर्फ़ी अतराब, और उनके पास नीची नजरों वाली हम उम्र हूरें होंगी। औरत का हुस्न जो है ना, वो उसकी हया में है। तो ये है कि जिसका वादा तुमसे हिसाब के दिन के लिए किया जाता है। बेशक रोजियां हमारा अतिया हैं जिनका कभी भी खात्मा ही नहीं। यानी कि जन्नत की जो नेमतें हैं वो गैर फानी हैं। ये तो हुई जजा। याद रखो सरकशों के लिए बड़ी बुरी जगह है। दोजक है जिसमें वो जाएंगे, आह क्या ही बुरा बिछोना है। हादा फलयदूकुहु हमीमुम व गस्साक, ये है बस इसे चखें गर्म पानी और पीप, तौबा इस्तगफार। और कुछ और इसी तरह तरह की चीजें, यानी डिफरेंट डिफरेंट अजाब। जिस तरह जन्नत में डिफरेंट डिफरेंट नेमतें, जहन्नम के अजाब मुख्तलिफ मुख्तलिफ होंगे। ये कौम है जो तुम्हारे साथ आग में जाने वाली है, इन्हें खुशी और कशादगी ना हो, यही तो जहन्नम में जाने वाले हैं। आया नंबर 60 है। वो कहेंगे बल्कि तुम ही हो कि तुम्हें खुशी ना हो, तुम ही ने तो इसे पहले ही से हमारे सामने ला रखा था, बस रहने की बड़ी ही बुरी जगह है। अल्लाह अकबर। वो कहेंगे हमारे रब, जिसने कुफर की रस्म हमारे लिए पहले से निकाली हो, उसके हक में जहन्नम की सजा दुगनी कर दे। और जहन्नमी कहेंगे क्या बात है कि वो लोग हमें दिखाई नहीं देते जिन्हें हम बुरा शुमार करते थे। यानी कि जो नेक मोमिनीन थे जिनको वो बुरा ख्याल करते थे कि जहन्नम में वो तो हमें नजर नहीं आ रहे, वो किधर हैं? क्या हम ही ने उनका मजाक बना रखा था? अब वो उनको समझ आएगी कि दुनिया में हम गलती पे थे, या हमारी निगाहें उनसे हट गई हैं, या ये कि वो कहीं आगे पीछे हैं, हमें नजर नहीं आ रहे। यकीन जानो कि दोस्तियों का ये झगड़ा जरूर ही होगा। कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ खबरदार करने वाला हूँ और बजुज अल्लाह वाहिद गालिब के कोई लायक इबादत नहीं, जो परवरदिगार है आसमानों का और जमीन का और जो कुछ उनके दरमियान है, वो जबरदस्त और बड़ा जबरदस्त और बख्शने वाला है। आया नंबर 67, आप कह दीजिए कि ये बहुत बड़ी खबर है जिससे तुम बेपरवाह हो रहे हो। आया 69, मुझे उन बुलंद कदर फरिश्तों की बातचीत का कोई इल्म ही नहीं जबकि वो तकरार कर रहे थे। मेरी तरफ फकत यही वही की जाती है कि मैं तो साफ साफ आगाह कर देने वाला हूँ। जबकि आपके रब ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया कि मैं मट्टी से इंसान पैदा करने वाला हूँ। ठीक है, फरिश्तों को अल्लाह ताला बता रहे हैं। जब मैं उसे ठीक ठाक कर लूं और उसमें अपनी रूह फूंक दूं तो तुम सब उसके सामने सजदे में गिर जाना। चुनाचे तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया मगर
یہ انسان کی دوسرا شرف، ایک تو اپنے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے بنایا، اس میں روح پھونکی اور پھر تمام فرشتوں سے اس کو سجدہ کروایا، مگر ابلیس نے نہ کیا، اس نے تکبر کیا اور وہ ہو گیا کافروں سے. قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین. اے اللہ نے فرمایا اے ابلیس تجھے اسے سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا؟ کیا تو کچھ گھمنڈ میں آ گیا ہے یا تو بڑے درجے والا میں سے ہو گیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا. لیکن مٹی سے چیزیں اگتی ہیں، ہر چیز مٹی سے، مٹی میں خزانے ہیں. آگ تو مٹی کو بھی جلا کے، آگ تو اس کے برعکس ہے، آگ تو جلا دیتی ہے، مٹی تو جنم دیتی ہے. لیکن بس اس کی عقل ایسی ہی تھی، ارشاد ہوا کہ تو یہاں سے نکل جا، تو مردود ہوا اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت و پٹکار ہے. کہنے لگا میرے رب مجھے لوگوں کے اٹھ کھڑے ہونے کے دن تک مہلت دے دے. اللہ نے فرمایا تو مہلت والوں میں سے ہے، متعین وقت کے دن تک. کہنے لگا تو پھر تیری عزت کی قسم میں ان سب کو یقیناً بہکا دوں گا. قسم بھی اللہ تعالیٰ کی کھا رہا ہے، بجز تیری ان بندوں کے جو چیدہ اور پسندیدہ ہوں. اللہ ہمیں بھی ان بندوں میں شامل کر لے. قال فالحق والحق اقول، فرمایا سچ تو یہ ہے کہ میں سچ ہی کہا کرتا ہوں کہ تجھ سے اور تیرے تمام ماننے والوں میں سے بھی جہنم کو بھر دوں گا. ہر حال میں شیطان کی چالوں سے بچنا چاہیے. کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس پر کوئی بدلہ طلب نہیں کرتا اور نہ میں تکلف کرنے والوں میں سے ہوں. یعنی کہ تکلف جو ہے اس سے منع فرمایا گیا ہے. تکلف جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ وہ ظاہر کریں جو آپ ہو نہیں. تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمانوں کے ساتھ بھی تکلف فرمانے سے منع فرمایا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ لباس، خوراک، رہائش اور دیگر معاملات میں تکلفات جو آج کل کے معیار زندگی بلند کرنے کے عنوان سے، مطلب یہ کہ تکلف نہیں کرے، سادگی اور بے تکلفی کی انسان کی زندگی ہونی چاہیے. مہمانوں کی عزت اور مہمان نوازی بھی ضروری ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنی طاقت سے بڑھ کے اور بلا ضرورت جو ہے آپ خرچے کرتے رہیں. یہ تو تمام جہانوں والوں کے لیے سراسر نصیحت ہے. وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، یقیناً تم اس کی حقیقت کو کچھ ہی وقت کے بعد صحیح طور پہ جان لو گے. سورۃ الزمر مکی سورہ ہے، اس میں 75 آیات اور 8 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اس کتاب کا اتارنا اللہ غالب با حکمت کی طرف سے ہے. یقیناً ہم نے اس کتاب کو آپ کی طرف حق کے ساتھ نازل فرمایا ہے، بس آپ اللہ کی عبادت کریں اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. اللہ للہ الدین الخالص، خبردار اللہ ہی کے لیے خالص عبادت کرنا ہے. اور جن لوگوں نے اس کے سوا اولیاء بنا رکھے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ بزرگ اللہ کے نزدیکی کے مرتبے تک ہماری رسائی کر دیں، کہ ہم ان کو نہیں پوچھتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ بس اللہ کے ہمیں نزدیک کر دے یا اللہ کے نزدیک ہماری سفارش کر دیں. تو آج کل بھی یہی مطلب نظریہ اپنایا جاتا ہے. یہ لوگ جس بارے میں اختلاف کر رہے ہیں اس کا فیصلہ اللہ خود کرے گا. جھوٹے اور ناشکرے لوگوں کو اللہ راہ نہیں دکھاتا. آیت نمبر 4، اگر اللہ کا ارادہ اولاد ہی کا ہوتا تو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتا چن لیتا، لیکن وہ پاک ہے، وہ وہی اللہ ہے یگانہ اور قوت والا. نہایت اچھی تدبیر سے اس نے آسمانوں اور زمین کو بنایا. وہ رات کو دن پر، دن کو رات پہ لپیٹتا ہے، اور اس نے سورج چاند کو کام پہ لگا رکھا ہے. ہر ایک مقررہ مدت تک چل رہا ہے. یقین مانو کہ وہی زبردست اور گناہوں کو بخشنے والا ہے. اس نے تم سب کو ایک ہی جان سے پیدا کیا ہے، پھر اس نے اس کا جوڑا پیدا کیا
तुम्हारे लिए चौपाइयों में से 8 नर मादा उतारे, वो तुम्हें तुम्हारी माओ के पेटों में एक बनावट के बाद दूसरी बनावट पे बनाता है, 3 अंधेरों में। एक माँ के पेट का अंधेरा, दूसरा रहम का अंधेरा, और तीसरा जो है वो सैक जो या मशीमा का अंधेरा, वो झिली या पर्दा जिसके अंदर बच्चा लिपटा हुआ होता है। यही अल्लाह तुम्हारा रब है, उसी के लिए बादशाहत है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, फिर तुम कहाँ बहक रहे हो। अगर तुम नाशुक्री करो तो याद रखो कि अल्लाह तुम सब से बेनियाज है और वो अपने बंदों की नाशुक्री से खुश नहीं, और अगर तुम शुक्र करो तो वो उसे तुम्हारे लिए पसंद करेगा, और कोई किसी का बोझ नहीं उठाता, फिर तुम सबका लौटना तुम्हारे रब ही की तरफ है, तुम्हें वो बतला देगा जो तुम करते हो, यकीनन वो दिलों की बातों तक का वाकिफ है। अल्लाह अकबर। नेमतें जो दी हैं सब की सब वो अल्लाह ताला ने दी हैं, हमेशा याद रखें, और उनको इस्तेमाल करके इंसान जो शुक्र अदा करता है तो फिर उसको सवाब मिलता है। अल्लाह अकबर। इंसान को जब कभी कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो खूब रजू करते हुए अपने रब को पुकारता है, फिर जब अल्लाह उसे अपने पास से नेमत अता फरमा देता है तो वो उससे पहले जो दुआ करता था उसे बिल्कुल भूल जाता है। मतलब इंसान बहुत ही नाशुक्रा है और अल्लाह के शरीक मुकर्रर करने लगता है, जिससे औरों को भी और उसकी राह से बहकाए। आप कह दीजिए कि अपने कुफर का फायदा कुछ दिन उठा ले, आखिर तू दोज़खियों में से होने वाला है। अल्लाह अकबर। अब यहाँ पे मोमिन का शर्फ, भला जो शख्स रातों के औकात सजदे और क्याम की हालत में गुजारता है, तो मोमिन का जो शर्फ है ना वो क्यामुल लैल में है, ठीक है, आखिरत से डरता है और अपने रब की रहमत से उम्मीद रखता है। बताओ तो इल्म वाले और बेइल्म बराबर हो सकते हैं? ये कितनी दफा बात दोहराई गई है। तो हम मतलब इतना पूरा साल हमारे पास होता है, क्या पूरे साल में से हमने सिर्फ दोहराए कुरान ही एक दफा करना होता है, यही हमारे लिए काफी है? नहीं, पूरे साल के 11 महीने हैं बाकी के आपके पास, आप इल्म हासिल करें। इल्म का दायरा कार बहुत वसी है, तो यकीनन नसीहत वही हासिल करते हैं जो अक्लमंद हों। कह दो कि ए मेरे ईमान वाले बंदो, अपने रब से डरते रहो, जो इस दुनिया में नेकी करते हैं उनके लिए नेक बदला है, और अल्लाह की जमीन बहुत ही कुशादा है। सबर करने वालों ही को उनका पूरा पूरा बेशुमार अजर दिया जाता है। यानी ये कि अगर सब ईमान और तकवा की राह में मुश्किलात आए, सबर करें लेकिन अपना काम जारी रखें। आप कह दीजिए कि मुझे हुक्म दिया गया है कि अल्लाह की इस तरह इबादत करूं कि उसके लिए इबादत को खालिस करूं, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं सबसे पहला फरमा बरदार बन जाऊं। कह दीजिए कि मुझे तो अपने रब की नाफरमानी करते हुए बड़े दिन के अजाब का खौफ है। दीनी, कह दीजिए कि मैं तो खालिस करके सिर्फ अपने रब ही की इबादत करता हूँ। तुम उसके सिवा जिसको चाहो, जिसकी चाहो वो इबादत करते रहो, तुमने जो करना है करो। कह दीजिए कि हकीकी ज़ियांकार यानी नुकसान में वो है जो अपने आप को और अपने अहल को क़यामत के दिन नुकसान में डाल रहे हैं। ना अपनी फिक्र है ना अपने घर वालों की फिक्र है। याद रखो, ये खुला नुकसान है। उन्हें नीचे ऊपर से आग के शोले मिसल साइबान के ढांक रहे होंगे, तो बाद इस्तगफार, यानी उनके ऊपर नीचे आग के तबक होंगे जो कि भड़क रहे होंगे। तो यही अजाब है जिनसे अल्लाह अपने बंदों को डरा रहा है, क्योंकि बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो इंसान डर के कर लेता है, वैसे नहीं करता, लेकिन डर का फैक्टर जो है बहुत सारे काम करवा लेता है। मेरे बंदो, हम मुझसे डरते रहो, वल्लज़ीना इज्तनबू त्तागूत अन यअबुदूहा व अनाबू इलल्लाहि लहुमुल बुशरा फबश्शिर इबाद। और जिन लोगों ने तागूत की इबादत से परहेज किया और हमतन अल्लाह की तरफ मुतवज्जो रहे, वो खुशखबरी के मुस्तहिक है। मेरे बंदों को खुशखबरी सुना दे, जो बात को कान लगा कर सुनते हैं, फिर जो बेहतरीन बात हो उसकी तबाह करते हैं, यानी कि सिर्फ सुनते नहीं पैरवी भी करते हैं। यही है जिन्होंने अल्लाह की हिदायत की, जिन्हें अल्लाह ने हिदायत की है, और यही अक्लमंद है। भला जिस शख्स पर अजाब की बात साबित हो चुकी हो, जैसे कि अबू जहल, आस बिन वाइल वगैरह, वो तो
تو کیا آپ ان کو دوزخ میں سے چھڑا سکتے ہیں؟ ہاں، وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے ان کے لیے بالا خانے ہیں، جن کے اوپر بھی بنے بنائے بالا خانے ہیں اور ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں۔ رب کا وعدہ ہے اور وہ اپنا وعدہ خلاف نہیں کرتا۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمان سے پانی اتارتا ہے، پھر اس کو زمین میں چشمے بنا کے جاری کرتا ہے، پھر اس کے ذریعے سے مختلف کھیتیاں اگاتا ہے، پھر وہ خشک ہو جاتی ہیں اور آپ انہیں زرد رنگ کا ہوتا دیکھتے ہیں، پھر انہیں ریزہ ریزہ کر دیتا ہے۔ اس میں عقل مندوں کے لیے بہت زیادہ نصیحت ہے کہ رونقیں ہوتی ہیں، فصل لگی ہوئی ہوتی ہے، رونق ہوتی ہے اور پھر یکایک وہ ختم ہو جاتی ہے۔ کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے، بس وہ اپنے پروردگار کی طرف سے ایک نور پر ہے، اور ہلاکت ہے ان کے لیے جن کے دل یاد الہی سے اثر نہیں لیتے بلکہ سخت ہو گئے ہیں، یہ لوگ صریح گمراہی میں ہیں۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی، اللہ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے جو ایسی کتاب ہے کہ آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی ہوئی آیتوں کی ہے۔ تو احسن الحدیث جو ہے اس سے مراد قرآن مجید ہے، اور ملتی جلتی سے مطلب کہ اس کے سارے حصے میں جو کلام ہے وہ بہترین ہے اور خوبیاں ہیں اور ایک دوسرے سے یعنی ملتے جلتے ہیں، اور یہ کہ سابقہ آسمانی کتابوں سے بھی یہ کتاب ملتی جلتی ہے اور اس کے جو مضامین ہیں وہ بار بار دہرائے جاتے ہیں۔ تو جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں آخر میں ان کے جسم اور دل اللہ کے ذکر سے نرم ہو جاتے ہیں، یعنی اللہ کی رحمت سے اور لطف و کرم سے ان کے دلوں میں امید پیدا ہوتی ہے، اور پھر وہ اللہ کے ذکر میں جو لوگ مشغول رہتے ہیں۔ قتادہ کہتے ہیں کہ اس میں اولیاء اللہ کی صفت بیان کی گئی ہے کہ اللہ کے خوف سے ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، اور ان کے دلوں کو اللہ کا ذکر اطمینان بخش دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہے اللہ کی ہدایت، جسے چاہے یہ دکھا دیتا ہے اور جسے اللہ ہی راہ بلا دے اس کا کوئی ہادی نہیں۔ بھلا جو شخص قیامت کے دن کے بدترین عذاب کی ڈھال اپنے منہ کو بنا لے، ایسے ظالموں سے کہا جائے گا کہ اپنے کیے کا وبال چکھو۔ اللہ اکبر۔ ان سے پہلے والوں نے بھی جھٹلایا، پھر ان پر وہاں سے عذاب آ پڑا جہاں سے ان کو خیال بھی نہ تھا۔ آیا 26، اور اللہ نے انہیں زندگانی دنیا میں رسوائی کا مزہ چکایا، اور ابھی آخرت کا تو بڑا بھاری عذاب ہے، کاش کہ یہ لوگ سمجھ لیں۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور یقیناً ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر قسم کی مثالیں بیان کر دی ہیں، کیا عجب کہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ قرآن ہے عربی میں جس میں کوئی کجی نہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ پرہیزگاری اختیار کریں۔ اللہ مثال بیان فرما رہا ہے، ایک وہ شخص جس میں بہت سے باہم ضد رکھنے والے ساجی ہوں، اور دوسرا وہ شخص جو صرف ایک ہی کا غلام ہو، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے سب تعریف ہے، یعنی ایک وہ جس کا ایک ہی مالک ہے، اور ایک یہ کہ جس کے بہت سارے مالک ہوں، جس کے بہت سارے مالک ہوں، کبھی ادھر دوڑ کبھی ادھر دوڑ، جس کا ایک مالک ہے پھر ایک ہی کی سننی ہے۔ بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ سمجھتے نہیں۔ آیا 30 ہے، انکا میتون و انہم میتون، یقیناً خود آپ کو بھی موت کا مزہ چکھنا ہے اور سب مرنے والے ہیں۔ ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون، پھر تم سب کے سب قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے جھگڑو گے، یعنی کہ اے پیغمبر آپ بھی اور آپ کے مخالف بھی سب موت سے ہمکنار ہو کر اس دنیا سے ہمارے پاس آخرت میں آئیں گے۔ تو دنیا میں تو توحید اور شرک کا فیصلہ تمہارے درمیان نہیں ہو سکتا اور تم اس بارے میں جھگڑتے رہے، لیکن اب جب اللہ کے پاس سب آ جائیں گے تو وہاں پہ جب پھر جھگڑا ہوگا پھر فیصلہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کر دے گی۔ جی یہاں پہ پھر حقوق کے بارے میں بھی جھگڑا ہوگا کہ جس نے جس کا حق نہیں ادا کیا۔ جی الحمدللہ، وما توفیقی الا باللہ، سپارہ نمبر 23 مکمل ہو گیا۔